बात होगी कॉलेज उस्मान की, जिसका दूसरा ट्रेलर एक्शन और सस्पेंस से भरपूर है। दोनों तरफ से ज़बरदस्त किस्म की चालें चली जा रही हैं, पैंतरे बदले जा रहे हैं और कहानी खूबसूरत से खूबसूरत तर होती चली जा रही है। कुछ ऐसी चीज़ें भी हैं जो कहानी को ख़राब कर रही हैं, दिलचस्पी का सत्यानाश कर रही हैं और कहानी बजाय खूबसूरत होने के बोर तरीन होती चली जा रही है। आप जानते हैं कि हम जब भी कोई बात करते हैं या जब भी कोई दावा करते हैं तो साथ ही साथ सबूत भी पेश करते हैं। उसमें जो हम सबूत पेश करेंगे उससे आपको हमारी इस बात का अंदाज़ा हो जाएगा कि ये बात कितनी दुरुस्त है या कितनी गलत है। हमारी इस बात का पहला सबूत रेटिंग है। कॉलेज उस्मान की गुज़श्ता हफ्ते की किस्त की रेटिंग नीचे आई है और तकरीबन 6 के आसपास रही है, बल्कि सही कहा जाए, दुरुस्त लफ्ज़ों में कहा जाए तो ये 6 तक पहुंच ही नहीं पाई। दूसरी तरफ बाकी ड्रामों की रेटिंग बढ़ना शुरू हो चुकी है और रेटिंग करीबन 8 तक पहुंचने लगी है। यानी गुज़श्ता हफ्ते जो रेटिंग 6.5 के आसपास रही थी वो इस हफ्ते 8 तक पहुंचने लगी है। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कॉलेज उस्मान कहां तक नीचे जा गिरा है। इस हफ्ते की रेटिंग में कॉलेज उस्मान गिरते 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 7वें बल्कि 8वें नंबर पर आ पहुंचा है। यानी आप इसे कॉलेज उस्मान का वर्ना भी कह सकते हैं। जबकि कॉलेज उस्मान के मुकाबले में बच्चे की हैसियत रखने वाले ड्रामे कॉलेज उस्मान को न सिर्फ ललकार रहे हैं बल्कि पछाड़ भी रहे हैं। यानी सूरत हाल काफ़ी ज़्यादा तब्दील हो चुकी है। अलग बात है कॉलेज उस्मान की आने वाली किस्त की, तो आने वाली किस्त में बहुत कुछ होने वाला है। ट्रेलर भी आ चुके हैं, तस्वीर वगैरह भी सामने आ चुकी हैं। तो चलिए कोशिश करते हैं ये पता लगाने की कि आने वाली किस्त में क्या कुछ होने वाला है। दूसरा ट्रेलर सस्पेंस और एक्शन से भरपूर नज़र आ रहा है। सोगोत पर हमला हो रहा है, कराची सरदार अपनी साख बनाने में लगा हुआ है, लूकस अपनी कोई चीज़ हासिल करने की कोशिशों में है, गोंजा और अलाउद्दीन, ओरहान और होलोफिरा, यूसुफ और सारूजा, हाजल खातून और बेगम खातून, यानी पूरी किस्त ही एक से बढ़कर एक वाक़े पर मुश्तमिल होने वाली है और पूरी किस्त यकीनन ऐसी होने वाली है जिसका एक एक मंज़र देखने के लायक होगा। उस्मान गाजी के जाल से निकलने के बारे में हमने गुज़श्ता वीडियो में ख्याल ज़ाहिर किया था कि कराची सरदार खुद आएगा और उन्हें बचाएगा और उनकी नज़रों में हीरो बनने की कोशिश करेगा और इसी वजह से वो बाद में ओरहान की शादी में भी नज़र आ रहा है और उस्मान गाजी इत्तिहाद वगैरह की बात करते हुए भी नज़र आ रहे हैं और अब भी हमारा यही ख्याल है। लेकिन अगर फ़र्ज़ कर लेते हैं कि ऐसा नहीं होता तो इसका मतलब ये है कि उस्मान गाजी खुद हरकत में आएंगे और फिर ख़ुद को छुड़ाएंगे। यकीनन कराची सरदार इस बात का हुक्म दे देगा कि उस्मान गाजी को और उनके साथियों को ख़त्म कर दिया जाए, मगर फिर क्या होगा, वो चला जाएगा और पीछे से उस्मान गाजी हरकत में आएंगे और सब लोगों को मार मार के वहाँ से निकल जाएंगे। मगर ये भी ज़ाहिर है कि यहाँ इस वाक़े के बाद कराची सरदार का भांडा फूटने से बच जाएगा, यानी उसका भांडा नहीं फूटेगा और उसका राज राज ही रहेगा। दूसरी जानिब ओरहान और होलोफिरा अपनी जान बचाते फिर रहे हैं, मुख्तलिफ घातें नस्ब करते और दुश्मन को धूल चटाने को तैयार नज़र आ रहे हैं। यानी काफ़ी ज़बरदस्त किस्म के वाक़यात और मनाज़िर देखने को मिलने वाले हैं। इस लड़ाई के दौरान होलोफिरा का साबका मंगेतर भी आ पहुँचेगा। ओरहान और होलोफिरा के इस मंगेतर के दरमियान लड़ाई होगी और जाहिर है कि ये बाज़ंतीनी कमांडर मारा जाएगा। इस लड़ाई के बाद ओरहान और होलोफिरा एक दूसरे से शादी का वादा करेंगे और फिर दोनों कबीले लौटेंगे, जहां अब इन दोनों की शादी हो जाएगी, क्योंकि इन दोनों की शादी के दरमियान में अब किसी भी किस्म की कोई रुकावट मौजूद नहीं है। तमाम किस्म की रुकावटें, तमाम किस्म के मसाइल दूर हो चुके हैं और अब ज़ाहिर है कि सिर्फ शादी होना रह गई है और अब अगली किस्त में ये शादी होने जा रही है। इस शादी में या इस शादी के इस जश्न में कराची सरदार समेत तमाम छोटे बड़े सरदार मौजूद होंगे। अलबत्ता इस दौरान अलाउद्दीन और गोंजा अपने खैमे में रोते हुए नज़र आने वाले हैं और इसी दौरान, यानी ये जश्न चल रहा होगा, खाना वगैरह चल रहा होगा, तो इसी दौरान सोगोत पर हमले की खबर यहाँ पहुँचेगी और इस खुशी की तकरीब पर बिजली बनकर गिरेगी और ज़ाहिर है कि मौके से फ़ायदा ना उठाना तो बेवकूफ़ी होगी। लिहाजा कराची सरदार मौके से फ़ायदा उठाएगा और उस्मान गाजी पर एहसान चढ़ाने की कोशिश करेगा कि अगर आप बगावत नहीं कुचल सकते, आपके पास इतनी ताकत नहीं है, तो हम ऐसा कर दिखाते हैं, हमारी पूरी रियासत आपके साथ है, ये है वो है, अल्लम पल्लम। अगर उस्मान गाजी उसकी ये पेशकश कबूल कर लें तो उस सूरत में ज़ाहिर है कि उसका एहसान चढ़ जाएगा और उस्मान गाजी को उसके सामने सर झुकाना पड़ेगा और झुक कर मिलना पड़ेगा और ज़ाहिर के खुददार आदमी के लिए और उस्मान जैसे सरदार के लिए ये बात बहुत मुश्किल है। लिहाजा वो यही कोशिश करेगा, बल्कि दुनिया की हर रियासत यही कोशिश करती है कि अपने मसाइल खुद हल करे, किसी से मदद न लेने पड़े, क्योंकि मदद लेने की सूरत में एहसान चढ़ जाता है और फिर मसाइल ख़राब होने लगते हैं। बहरहाल
عثمان غازی کراچی سردار کو ایسا کوئی موقع فراہم نہیں کریں گے۔ کراچی سردار اور لوکس ایک دوسرے کے ساتھ مل کر عثمان غازی کے خلاف اٹھ کھڑے ہوئے ہیں۔ یہ بھی ایک نیا جال اور نئی چال چلنے والے ہیں۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ عثمان غازی نے ان دونوں کے بچھائے جالوں سے خود کو بچ نکالنے میں کامیاب رہے ہیں، خود بھی بچے ہیں، اپنے ساتھیوں کو بھی بچایا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ اورہان اور ہولوفیرا بھی ان کے جالوں سے اور ان کی چالوں سے اور ان کے جو بچھائے گئے جال تھے ان سب سے بچ کر نہ صرف قبیلے پہنچے بلکہ شادی بھی کی۔ اور نہ صرف یہ سب کچھ ہوا بلکہ ان دونوں نے مل کر ان کے سپاہیوں کو مارا، ان کے بڑے بڑے کمانڈرز کو بھی ختم کیا۔ یعنی آپ کہہ سکتے ہیں کہ ان دونوں کو عثمان غازی اور اورہان نے کرارا جواب بھی دیا۔ لہٰذا اب دونوں کا متحد ہونا کوئی غیر معمولی بات نہیں ہے، یہ ایک عام سی بات ہے، اور اب دونوں ایک بار پھر متحد ہوں گے، عثمان غازی کو ختم کرنے کی کوششوں میں لگے ہوئے نظر آئیں گے۔ سوال مگر یہ ہے کہ سوغوت میں بغاوت کی آگ دہکا کر لوکس اپنی کس چیز کے حصول کی بات کر رہا ہے؟ یعنی اس نے یہ کہا ہے ٹریلر میں کہ عثمان غازی جب بغاوت کو کچل رہا ہوگا تو ہم اپنی چیز حاصل کر رہے ہوں گے، تو وہ کس چیز کی بات کر رہا ہے؟ جواب اس کا یہ ہے کہ اس کا ہدف یا مطلوبہ چیز ہولوفیرا بھی ہو سکتی ہے، ظاہر ہے کہ وہ اس کی رشتہ دار بھی ہے اور پھر وہ عیسائی بھی ہے، تو وہ یہ کہہ سکتا ہے کہ بھئی یہ چونکہ ہماری خاتون ہے، ہماری ہم وطن ہے، تو اس کو واپس کرو، یا پھر یہ کہ ہم جائیں گے اور اس کو اغوا کر کے لائیں گے۔ اس کے علاوہ دوسرا ہدف یا دوسری مطلوبہ چیز جو ہے وہ کالادین قلعہ بھی ہو سکتا ہے، اور جہاں تک ہمارا خیال ہے تو لوکس کا ہدف کالادین قلعہ ہی ہونا چاہیے، اور یقیناً یہی ہوگا، کیونکہ عثمان غازی نے ابھی اس کو فتح کیا ہے، اور اب عثمان غازی نے بیگم خاتون سے کہا ہے کہ اس کو دوبارہ تعمیر کرو، اس کو صحیح کرو، اور اگر وہ دوبارہ تعمیر ہو جاتے، دوبارہ صحیح ہو جاتے، تو ظاہر ہے کہ وہ لوکس کے لیے ایک خطرناک معاملہ ہوگا، آنے جانے والے قافلوں پر نظر رکھی جائے گی وغیرہ وغیرہ، اس طرح کی تجارت کے معاملات ہوتے ہیں، تو ان سب چیزوں کی وجہ سے لوکس کو مسائل ہوں گے، اور اس وجہ سے وہ چاہے گا کہ کالادین قلعہ عثمان غازی سے چھین لیا جائے، اور چونکہ وہ یہ کہہ رہا ہے کہ ہماری چیز ہے، تو ظاہر ہے کہ چیز تو انہیں کی تھی پہلے، اور عثمان غازی نے فتح کر لیا، تو اب عثمان غازی کا ہے، تو وہ یہی کہہ رہا ہے کہ بھئی پہلے جو چیز ہماری تھی ہم اس کو واپس حاصل کر کے رہیں گے اور آج رات کریں گے۔ عثمان غازی جب سوغوت بچا رہے ہوں گے اور بغاوت کو چل رہے ہوں گے تو پھر کیا ہوگا؟ یہی ہوگا کہ اسی دوران لوکس کالادین قلعہ فتح کرنے کے لیے اپنی فوج کو حرکت میں لاتا ہوا نظر آئے گا، لیکن ہمارا خیال ہے کہ کالادین قلعے کو کچھ نہیں ہوگا، اس لیے کہ بیگم خاتون ایک بار زخم کھا چکی ہے، اور اب وہ کسی بھی صورت ایسا زخم کھانے کو تیار نہیں ہوگی، اور کہانی بھی کچھ ایسے موقع پر پہنچ چکی ہے جہاں بیگم خاتون کا پیچھے ہٹنا یا اسے کوئی زخم پہنچنا کہانی میں اس کے کردار کے لیے نقصان دہ ہوگا، لہٰذا وہ دفاعی لحاظ سے پوری طرح تیار نظر آئے گی، اور اسی وجہ سے لوکس کا حملہ بھی ناکام ہو جائے گا۔ دوسری طرف گونجا اور ہولوفیرا میں اب پہلے جیسے حالات نہیں رہے، اور اس بات کا علم ظاہر ہے کہ ہازار اور بیگم خاتون کو بھی ہے، چونکہ وہ قریب رہی ہیں تو انہیں سارے صورتحال کا تمام قسم کے حالات کا اندازہ ہے، لہٰذا اب ان کے پاس ایک زبردست قسم کا موقع آ گیا ہے جسے ہاتھ سے جانے نہیں دینا چاہیے ہے، اور وہ دونوں بھی اس موقع سے فائدہ اٹھانے اور اسے استعمال کرنے کی بھرپور کوشش کرتی ہوئی نظر آئیں گی، اور یہ سب کچھ آنے والی قسط میں نظر آنے والا ہے، جبکہ بیگم خاتون تو بالا خاتون کو نیچے دکھانے، عثمان غازی کے دل میں جگہ بنانے کے لیے بھرپور قسم کی تیاری کر رہی ہے۔ ان تیاریوں کی ایک جھلک آنے والی قسط میں بیگم خاتون کی ماتحت جنگجو خواتین کی تیزی، لپک جھپک اور ایک آواز پر چیتے کی طرح اڑتے ہوئے آنا، یہ سب کچھ نظر آئے گا اور عثمان غازی کو کچھ نہ کچھ سوچنے پر مجبور کر دے گا۔ یہ تمام تیاریاں اس لیے ہیں کہ بیگم خاتون بالا خاتون کی جگہ لے پائے اور عثمان غازی کی نظروں میں اپنی جگہ بنا پائے، مگر ظاہر ہے کہ کہانی چونکہ ہیرو اور ہیروئن کہانی کے جو ہے عثمان غازی اور بالا خاتون ہیں، لہٰذا یہ سازشیں وقت کے ساتھ دم توڑتی رہیں گی، ممکن ہے کہ شروع میں کوئی ان کا اچھا نتیجہ بھی اس سے حاصل ہو بیگم خاتون کو، یعنی کہ لیکن یہ سازشیں آگے جا کے نقصان میں بیگم خاتون کے لیے نقصان میں ہی رہیں گی، اور وہ اپنی انہی سازشوں کی بھینٹ خود چڑھ جائے گی۔ تیسری طرف یوسف اور ساروجہ دونوں فاطمہ خاتون کا دل جیتنے کی کوششوں میں مصروف ہیں، ظاہر ہے کہ یہ کوششیں ناکامی سے دوچار ہوں گی، مگر بظاہر ایسا لگتا ہے کہ ان کوششوں کے دوران یہ دونوں ایک دوسرے کے جانی دشمن بن کھڑے ہوں گے۔ مختصر یہ کہ ایک اچھی اور ایکشن سے بھرپور قسط دیکھنے کو مل سکتی ہے۔